अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान में ओहदेदारों ने बताया है कि तालिबान बागियों ने शिमाली बल्ख सूबे के फौजी अड्डे पर हमला किया है, जिसमें कम से कम 7 अफगान फौजी हलाक और 6 जख्मी हो गए हैं। IMF का कहना है कि पाकिस्तान को FATF की तरफ से ब्लैक लिस्ट किए जाने का खदशा बदस्तूर मौजूद है। अमरीका के महकमा खारजा ने पाकिस्तान की एक अदालत की तरफ से प्रोफेसर जुनैद हफीज को तौहीन मजहब के मुकदमे में सजाए मौत दिए जाने के फैसले पर सख्त तशवीश का इजहार किया है। लाहौर हाई कोर्ट ने 10-10 लाख रुपए के जमानती मचलकों के एवज मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर और रुकने कौमी असम्बली राना सनाउल्लाह को जमानत पर रिहा करने का हुक्म दिया है। भारत में मुतनाज़ा शहरियत तरमीमी एक्ट और NRC के खिलाफ दारुल-हुकूमत दिल्ली समेत भारत के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला जारी है। भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी को सदारती इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरेस ने शिमाल मगरबी शाम में लड़ाई फौरी तौर पर बंद करने की अपील की है। अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि इसराइली मकबूजा इलाकों में 20 लाख से ज्यादा फलस्तीनी इंसानी हमदर्दी के बहरान का सामना कर रहे हैं और अमरीका की वफाकी हुकूमत ने अपने मुलाजमीन के लिए सन 2020 से मुराद के नए पैकेज का ऐलान किया है। ये थी सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। अफगानिस्तान में ओहदेदारों ने बताया है कि तालिबान बागियों ने शिमाली बल्ख सूबे के फौजी अड्डे पर हमला किया है, जिसमें कम से कम 7 अफगान फौजी हलाक और 6 जख्मी हो गए हैं। काबुल में वजारत दिफा ने मंगल के रोज बताया कि गुज़श्ता रात दौलताबाद में इस फौजी अड्डे को निशाना बनाते हुए दुश्मन ने हमला किया, जिसमें मुश्तरका तौर पर अफगान फौजी और कौमी सुराग रसां इदारे के अहलकाम काम करते हैं। जिले सरबराह मोहम्मद यूसुफ ने खबर की तस्दीक की कि तालिबान ने हमला किया है और कम से कम 15 अफगान फौजियों को हलाक कर दिया है। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने दावा किया है कि उनके जंगजुओं ने अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस के 20 एहलकारों को हलाक और 3 को कब्जे में ले लिया है। बड़ी तादाद में फौजी असलहा भी उन्होंने हथिया लिया है। इससे अलहदा खबरों में बताया गया कि तालिबान बागियों ने शिमाल मशरक़ी कापीसा सूबे में पुलिस के काफिले पर मंगल को सुबह सवेरे छुप कर हमला किया और जिले पुलिस कमांडर और उसके सिक्योरिटी गार्ड को हलाक कर दिया। IMF का कहना है कि पाकिस्तान को FATF की तरफ से ब्लैक लिस्ट किए जाने का खदशा बदस्तूर मौजूद है। पाकिस्तान की हुकूमत ने IMF को पावर प्लांट्स की निजकारी से सर्कुलर अदा करने और मजीद 200 अरब रुपए की बैंक गारंटी जारी करने, बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे और सर्कुलर डेट को हुकूमती कर्जे में शामिल करने की यकीन दहानी भी कराई है। पाकिस्तान में IF मिशन सरबराह रेमरेस रेगो कहते हैं कि पाकिस्तान को प्रोग्राम में रहते हुए टैक्स बढ़ाने के लिए मजीद काम करने की जरूरत है। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए। अमरीका के महकमा खारजा ने पाकिस्तान की एक अदालत की तरफ से प्रोफेसर जुनैद हफीज को तौहीन मजहब के मुकदमे में सजाए मौत दिए जाने के फैसले पर सख्त तशवीश का इजहार किया है। अमरीका के सफीर बराए बैनुल अक़वामी मजहबी आज़ादी सैम ब्राउन बैक ने ट्वीट में कहा कि जुनैद हफीज को 7 साल की कैद तन्हाई की सजा भी सुनाई गई है, लिहाजा हुकूमत पाकिस्तान जुनैद हफीज की सजा के खिलाफ अपील में शफाफियत को मलहूज़ खातिर रखे और इंसाफ के तकाजे पूरे करने के लिए इक़दाम करे। मुल्तान की बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी के साबिक़ प्रोफेसर जुनैद हफीज को हफ्ते को मुल्तान की एक अदालत ने तौहीन मजहब का मुर्तकिब करार देते हुए सजाए मौत सुनाई थी। लाहौर हाई कोर्ट ने 10-10 लाख रुपए के जमानती मचलकों के एवज मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर और रुकने कौमी असम्बली राना सनाउल्लाह को जमानत पर रिहा करने का हुक्म दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के जज चौधरी मुश्ताक अहमद ने महफूज फैसला सुनाते हुए मुनशियात केस में राना सनाउल्लाह की जमानत मंजूर कर ली।
متنازع شہریت ترمیمی ایکٹ اور NRC کے خلاف بھارت کے دارالحکومت دہلی سمیت مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ آج بھی نئی دہلی کے منڈی ہاؤس اور جنتر منتر پر مظاہرہ ہوا، جس میں جامعہ ملیہ اسلامیہ، دہلی یونیورسٹی اور جواہر لال یونیورسٹی کے طلباء نے بڑی تعداد میں حصہ لیا۔ ملک کے دیگر شہروں سے بھی مظاہروں کی اطلاعات ہیں۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی ہمیں نئی دہلی سے موصول ہو گئی ہے، جو کچھ دیر میں پیش کریں گے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گٹریس نے شمال مغربی شام میں لڑائی فوری طور پر بند کرنے کی اپیل کی ہے، جہاں حکومت کی فوجی کارروائیوں نے پچھلے ہفتے ہزارہا افراد کو اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور کر دیا تھا۔ گٹریس کے ترجمان نے پیر کے روز کہا کہ انہیں سخت تشویش ہوئی ہے کہ شمال کی طرف شہریوں کے انخلاء کے محفوظ راستوں پر شامی فوج نے اپنی کارروائیوں میں اضافہ کر دیا ہے اور مسلسل حملے کر رہی ہیں۔ شامی حکومت ادلی صوبے کا کنٹرول حاصل کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جو سن 2011 کی خانہ جنگی کے بعد سے باقیوں کے کنٹرول میں ہے، اور یہ ان کے کنٹرول میں رہ جانے والا آخری علاقہ ہے۔ اقوام متحدہ نے اپنی رپورٹ میں بتایا ہے کہ اسرائیلی مقبوضہ علاقوں میں 20 لاکھ سے زیادہ فلسطینی انسانی ہمدردی کے بحران کا سامنا کر رہے ہیں، اور سب سے زیادہ خطرے کا سامنا کرنے والے افراد کی زندگیاں بچانے کے لیے $348 ملین کی ہنگامی طور پر ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ نے حال ہی میں مقبوضہ علاقوں کے 24 لاکھ میں سے 15 لاکھ فلسطینیوں کے لیے انسانی ہمدردی کی امداد برائے 2020 کا ایک منصوبہ شروع کیا ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ غزہ کے بیشتر رہائشی ایسے ہیں جن کی حالت بہت خراب ہے۔ امریکہ کی وفاقی حکومت نے اپنے ملازمین کے لیے سن 2020 سے مراعات کے ایک نئے پیکج کا اعلان کیا ہے، جس میں تنخواہوں میں 3% سے زیادہ اضافہ اور 12 ہفتوں کی تنخواہ کے ساتھ فیملی چھٹی بھی شامل ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے وفاقی ملازموں کو بھیجے گئے کھلے خط میں کہا گیا ہے کہ وہ قوم کے لیے وفاقی ملازمین کی گراں قدر خدمات کے معترف ہیں، اور انہوں نے نیشنل ڈیفنس آتھرائزیشن ایکٹ سن 2020 پر دستخط کر دیے ہیں، جس کے بعد وہ قانون بن گیا ہے۔ نیپال کی پولیس نے سیاحتی ویزا پر ملک میں آنے والے 122 چینی باشندوں کو حراست میں لے لیا ہے، جن پر سائبر کرائم میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ دارالحکومت کھٹمنڈو کے پولیس چیف اوتم سمیدی کے مطابق اطلاعات تھیں کہ چینی باشندے مشکوک سرگرمیوں میں ملوث ہیں، جس کے بعد ان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے۔ ان کے بقول پیر کو ایک کارروائی کے دوران 122 چینی باشندوں کو حراست میں لے لیا گیا ہے، جن میں خواتین بھی شامل ہیں۔ پولیس چیف کے مطابق گرفتار چینی باشندے بینکوں کی کیش مشینوں کی ہیکنگ میں ملوث ہیں، جنہیں مختلف تھانوں میں رکھا گیا ہے، جبکہ ان کے لیپ ٹاپ اور پاسپورٹ تحویل میں لے لیے گئے ہیں۔ اوتم سبیدی کا مزید کہنا ہے کہ یہ پہلا موقع ہے کہ جرائم پیشہ سرگرمیوں میں ملوث غیر ملکیوں کی بڑی تعداد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ انڈونیشیا کے جنوبی صوبے سماٹرا میں بس دریا میں گرنے سے کم 26 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ مقامی پولیس کے مطابق مسافروں سے بھری بس منگل کو بینکولو سے جنوبی سماٹرا کے شہر پالمبانگ جا رہی تھی۔ ایک موڑ کاٹتے ہوئے بس بے قابو ہو گئی اور 150 میٹر کی بلندی سے دریا میں جا گری۔ ہائی وے پولیس آفیسر ریسکی نے انڈونیشیا کے ذرائع ابلاغ کو بتایا ہے کہ حادثے کے بعد بس مکمل طور پر دریا میں ڈوب گئی، جسے نکالنے کے لیے امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ شو جاری ہے۔ کیمرامین قذافی بابر کے ساتھ ہم فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔